अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथी, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ भारी अल्फाज के तोड़ जोड़ और जोड़ तोड़। मतलब अगर तोड़ दिया हो तो उसके जोड़ कैसे लिखने हैं और अगर जोड़ दिया हो तो तोड़ कैसे लिखने हैं। ये अगर मैं आपको वो बता दूँ जिस तरह मैंने आपको इंग्लिश में बताया था ब्लेंड्स और सेगमेंटेशन। ब्लेंड्स जो होता है वो जोड़ को कहते हैं और सेगमेंटेशन तोड़ को कहते हैं, जिसको टुकड़ों में तकसीम किया जाए। ये हैं बारी हुरूफ। बारी हुरूफ ये भ भ थ ठ छ छ द ढ र ड़ ख ख ग ल न न। ये अगर आपको याद हो तो इसमें मैंने पूरी वीडियो बनाई थी हुरूफ की दर्जाबंदी में, तो ये मेरे ख्याल में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की इसको ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर मैं आपको बता दूँ कि अगर तोड़ जोड़ है, ये सिर्फ मैंने इसलिए बनाई है कि तोड़ जोड़ तो आपको पता है कि बस हुरूफ को अलग अलग करो तो ये तोड़ हो गया और हुरूफ को जोड़ दो तो ये जोड़ हो गया। लेकिन कुछ लोग हैं जो जो बे है, तो ये जब तोड़ लिखते हैं तो बे को अलग लिखते हैं और चश्मे हे को अलग। इस पर भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ कि ये जो है ये अलग लफ्ज़ नहीं है। ये अगर इसके साथ बनेगा मिलेगा तो ये लफ्ज़ हर्फ बनेगा, ये लफ्ज़ नहीं है। आपने बेहे ब पेहे प ये हुरूफ है। जिस तरह बी पी टी टी सी मैं आपको वीडियो में बता चुकी हूँ, ये हुरूफ है, इसको आपने अलग अलग नहीं लिखना। अब अगर ये देखिए, ये अगर हुरूफ है, ये अब ये देखिए गोभी गोभी, तो ये गोभी आपने अगर इसकी जोड़ आपने लिखनी है तो आपने क्या करना है, ये गो हो गया और ये बे भी आपने एक साथ लिख के तो इसके साथ ये लिखना है। तो ये तोड़ में आप इस तरह लिखेंगी, मतलब आपने इसको ये दोनों आप एक साथ लिखेंगी और ये दो नहीं है, ये एक है, ये हर्फ है, ये हर्फ है। फिर ये छतरी हो गई है। छतरी में ये देखो मैंने ची को एक साथ लिखा है, बाकी सबको अगर मैं अलग अलग लिख रही हूँ तो ची को मैंने क्यों अलग लिखा है, कंबाइन लिखा है। होना चाहिए था कि ची अलग और चश्मे ही, लेकिन आपको मैं बता चुकी हूँ कि जो चश्मे ही है वो एक अलग हर्फ नहीं है, वो कुछ भी नहीं है। अगर हुरूफ तहज्जी में आप इससे ये कुछ हुरूफ है 15, अगर ये 15 हुरूफ आप इससे हटा दें तो इससे कुछ भी नहीं बनेगा, कुछ भी नहीं बनेगा। ये देखिए अगर आप इससे ये तब चश्मे ही बनेगा अगर इसके साथ बे होगा, पे होगा, ते होगा, टे होगा, झ होगा, च होगा और फिर क होगा, घ होगा और या फिर लाम होगा, नून होगा या फिर मीम होगा। ये हुरूफ होंगे इसके साथ तब ही ये हर्फ बनेगा, वरना अगर आप कहीं पर भी आप ये लिख लें, अगर किसी ने इसको अलग लिखा है या इससे जैसे हमेशा है, हमेशा अगर आप इस लफ्ज़ से शुरू करेंगे तो ये गलत लफ्ज़ होगा, क्योंकि चश्मे ही से कोई हर्फ शुरू नहीं होता, इसलिए कि ये अकेले कोई भी हैसियत नहीं रखता। ये हैसियत तब रखता है जब इसके साथ ये वाले हुरूफ, और हुरूफ की दर्जाबंदी में मैं आपको ये बहुत ज़्यादा तफसील से बता चुकी हूँ। अगर आप देखना चाहते हो तो पिछले वीडियो में जाके हुरूफ की दर्जाबंदी में भारी हुरूफ चेक कर ले। और अगर ये हैं, अगर ये इसको चश्मे गोल है ये भी आपको मैं बता चुकी हूँ, और ये जो कैंची है ये और या फिर ये दोनों एक है, ये दोनों एक है। अगर इसकी आधी शक्ल आप चेक कर लें तो ये इसकी आधी शक्ल है या ये, लेकिन इसकी आधी शक्ल नहीं है, क्योंकि इससे कोई लफ्ज़, कोई भी हर्फ, कोई भी लफ्ज़ इससे शुरू नहीं होता। ये तब कोई हर्फ है जब इसके साथ कोई दूसरा मिल के आता है, जैसे ये हुरूफ। अगर ये देखिए, अगर ये है ना भारी तो हम भ आ री भारी तब कहेंगे, लेकिन अगर इसके साथ ये वाली ही है, ये वाली ही अगर हम लगाएं तो ये बिहारी हो जाता है, बिहारी। और मैं आपको ये भी बता चुकी हूँ कि इस वाले हे में
یا اس والے ہی میں، یہ تو ایک ہے، اور چشمے ہی میں کیا فرق ہے، یہ آپ نے پکڑ کے بولنا ہے. لکھا جیسے بھ ب ہو گیا، پھ ہ پھ، لیکن اگر آپ نے اس کو ہی کے ساتھ بولنا ہے، بہ. اگر آپ نے اس کے ساتھ لکھنا ہے تو آپ نے اس کو بہ پہ تہ ٹہ چہ چھ اس طرح بولنا ہے. لیکن اگر آپ نے اس کے ساتھ بولنا ہے تو آپ نے بھ پھ ت ٹھ جھ چھ آپ نے اس طرح بولنا ہے. تو آپ نے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ چشمے ہی سے کوئی بھی لفظ شروع نہیں ہوتا. شروع کی جو اس کی آواز ہے وہ ہی اس میں بھی فرق ہے. اگر اس والے گول ہی سے شروع ہوگا تو وہ ذرا جس طرح شد والے الفاظ ہوتے ہیں نا، ویسے نہر، بہر، بہر، بہائی، اس طرح. لیکن اگر آپ نے چشمے ہی کی آواز نکالنی ہے تو اس کو آپ نے پکڑ کے بولنا ہے، جیسے بھ پھ تھ ٹھ. اسی لیے آپ نے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اگر کوئی بھی بندہ چشمے ہی سے کوئی لفظ شروع کرے تو وہ غلط ہوگا، اور اگر چشمے ہی بیچ میں آئے اور آپ نے اس کو ہی کی شکل میں لکھا، یہ والی، تو یہ بھی غلط ہے. وہ جس طرح ہر سبجیکٹ کے کچھ قانون ہوتے ہیں، اردو کے بھی بہت سارے قانون ہیں، چھوٹے چھوٹے قانون ہیں، جس میں اگر ایگزام میں اس کا خیال نہ رکھا جائے تو اس سے نمبر کٹ جاتے ہیں. اس لیے اگر یہ گو بھی ہے، اگر اس کا فرض کرے آپ کو جوڑ دیا ہے اور اس کا توڑ لکھنا ہے تو آپ نے گاف کو الگ لکھنا ہے، پھر وہ کو الگ لکھنا ہے. لیکن بے اور ہے کو آپ نے الگ نہیں کرنا ہے، یہ آپ نے ایک ساتھ لکھنا ہے. اور چھوٹی ایک، کیونکہ یہ ایک حرف ہے. جس طرح گاف ایک حرف ہے، واؤ ایک حرف ہے، اور یہ ایک حرف ہے، اسی طرح یہ بھی ایک حرف ہے. چشمے ہی تب بنتا ہے جب اس کے ساتھ یہ والے حروف آ جائیں. سمجھ گئے؟ ابھی یہ چھتری ہے، چھتری، چھتری، چھتری. تو چھتری میں دیکھیں میں نے تی کو بھی الگ کیا ہے، ری کو بھی توڑ دیں، یہ کو بھی الگ کیا ہے. آخری آواز تو سب کی میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ وہ پوری شکل میں آئے گی. لیکن چی اور ہی کو میں نے الگ نہیں کیا، کیونکہ چی اگر ہی کو آپ الگ کریں گے تو یہ غلطی ہے، کیونکہ ہی سے کوئی حرف شروع نہیں ہوتا. اگر یہ دیکھیں اگر میں چھتری لکھوں تو یہ چھ ہے، پھر تی اس کے ساتھ ملا اور یہ ری ملا اور چھوٹی یہ. لیکن اب اس گھوڑا ہم اس کو گھوڑا نہیں کہیں گے، یہ گھوڑا ہے، گھوڑا، کیونکہ چشمے ہی کے ساتھ ہے اور یہ ایک ساتھ آئے گا. آپ نے اس کو الگ نہیں کرنا. دیکھو وہ بھی الگ ہو گیا، رئی بھی الگ ہو گیا اور الف بھی الگ ہو گیا، لیکن گھوڑا میں چشمے ہی اور گاف ایک ساتھ آئے گا. یہ آپ نے الگ کر کے نہیں لکھنا. پھر یہاں پر آپ نے اس کے ساتھ واؤ کو جوڑنا ہے، پھر اڑئی کو اور یہ الف، تو یہ گھوڑا بنے گا. پھر ہے چولہا، لیکن یہ تینوں ہیں لام، میم اور نون. اس سے بہت کم الفاظ بنتے ہیں. باقی جو ہے 12 حروف، اس 12 حروف جو ہے بھاری حروف، اس سے بہت سارے الفاظ بنتے ہیں. اردو میں پوری اس سے بنی ہے. لیکن یہ جو تین ہے، یہ تین اس سے بہت کم، جیسے کھولا، چھولا، ننا اور اس طرح کچھ حروف جس کی مطلب اگر اس کی شمار بھی ہو سکتی ہے، اور اتنے زیادہ کم ہے کہ مثالیں بھی بہت کم ملتی ہے. پھر یہ دیکھیں چولہا، ابھی یہ دیکھیں چی اور واؤ مل گئے ایک ساتھ، لیکن لام ہیلا کو ہم نے الگ لکھا ہے. لام اور ہے اس کو ہم نے الگ لکھا ہے اور اس کے ساتھ الف کو ملا ہے. پھر یہ دیکھیں کھیرا جو ہمیں آواز میں چھوٹی ہی کی آواز دیتا ہے، کھیرا. اس میں بھی ہم نے کاف اور ہی کو ایک ساتھ لکھا ہے. کاف کو الگ کر کے اور ہی کو الگ کر کے یہ بالکل غلط ہے. ہم نے کاف سے ہی کو الگ نہیں کرنا، کیونکہ یہ ایک حرف ہے، پورا حرف ہے، پورا حرف ہے. اس کو ہم اس سے الگ نہیں کر سکتے. یہ دیکھیں کاف ہی اور یہ کی، اور چھوٹی ہی اور بڑی یہ کی دونوں کی، چھوٹی ہی اور بڑی ہی دونوں کی آدھی شکل
یہ ہے، لیکن صرف اس کی آوازوں میں جب کچھ لفظ آ جاتے ہیں اس کی آوازوں میں، جیسے یہ کھیرا، کھیرا ہے، کھیرا میں اس کی چھوٹی یہ کی آواز آتی ہے، تو یہ دیکھیں کھیر اور را، کھیرا، لیکن یہ ہے کھیت، کھیت میں اس کی آواز بڑی یہ کی آتی ہے، اور اس میں بھی اگر آپ چیک کر لیں کاف اور ہے کو ہم نے الگ نہیں کیا، یہ اور تے کو الگ کیا ہے، دیکھیں یہ دیکھیں کاف ہے یہ کھے اور یہ تھے کھیت، اس طرح میں آپ کو یہ صرف بتانا چاہتی ہوں کہ اگر آپ نے کچھ اس طرح حروف ہیں جس میں شد والے مسئلے بھی ہیں کہ وہ جو جس پر شد والے الفاظ آ جاتے ہیں، جیسے اگر، لیکن وہ میں آپ کو الگ ویڈیوز پہ بنا کے دکھاؤں گی، وہ بھی اسی سے ملتا جلتا اس کا اصول ہے۔ تو یہ اگر چھتری ہے، گھوڑا ہے، گھوڑا یہاں پر تو میں نے توڑ لکھا ہے، لیکن آپ کو میں اس کا دوبارہ گھوڑا کا اگر ہم توڑ لکھیں گے تو کس طرح لکھیں گے، یہ دیکھیں یہ ہے کاف ہے گ، پھر واو، پھر ڑ اور یہ الف، الگ الگ ہم اس طرح لکھیں گے، لیکن اگر ہم اس کو جوڑیں گے تو ہم اس کو اس طرح جوڑیں گے، یہ آپ نے اس سے الگ نہیں کرنا، سمجھ آ گئی ہے؟ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چشمے ہی اگر ان الفاظ ان حروف کے ساتھ آئے تبھی آپ نے اس سے کوئی لفظ بنانا ہے، اور اس کے توڑ جوڑ بناتے وقت آپ نے ان کو ان حروف سے الگ نہیں کرنا، دونوں کو ایک ساتھ لکھنا ہے، اور وہ حرف کہلائیں گے، وہ لفظ نہیں کہلائیں گے، ٹھیک ہے؟ اب یہ ہے نا، یہ میں نے آپ کے لیے میں جوڑ اور توڑ لے کے ہے وہی چیز، اس میں بھی میں نے دونوں ایکسپلین کیے تھے اور اس میں بھی میں دونوں ایکسپلین کروں گی، وہی لکھے ہوئے تھے اور وہی میں نے ایکسپلین بھی کیے، لیکن اس میں فرق یہ ہے کہ میں نے آپ کے لیے لکھا ہے یہ کھال، کھال، کھ، کھ، یہ دیکھیں میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ باری حروف میں آپ نے کہنا، آپ نے نہیں کہنا، کھا، کھا، کھ، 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 دھ، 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 تھ، تھ، ت، ٹھ، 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 ن، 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 یہ آپ نے پکڑ کے بولنا ہے، اگر آپ نے اس کو کھول کے پڑھا مطلب ذرا لمبا کر کے کہ حال، کہ، جور، دودہ، تہیلی، تہیلا، ننہا، تو یہ سارے ورڈز غلط ہو جائیں گے، اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ جو چشمے ہی والے اور گول ہی والے الفاظ ہیں آپ نے، یہ ہے نا، اب یہ ہے نہر، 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 لیکن نہر، نہر، آپ نے اس کو پکڑ کے بولنا ہے، پھر اگر میں آپ سے کہوں کہ بھا، تو آپ نے یہاں پر بہا، بہا بولنا ہے، سمجھ گئی؟ اس کو آپ نے ذرا لمبا، اس کو لمبا کر کے بولنا ہے اور اس کو پکڑ کے بولنا ہے، اب یہ سارے حروف ہیں، لیکن توڑ جوڑ میں آپ نے کس طرح کرنا ہے، اب یہ ہے کھال، ابھی دیکھیں کھال مطلب توڑ جوڑ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سارے حروف الگ الگ کر دینے ہیں، جس طرح وہ کانٹریکشن نہیں ہوتے میتھس میں کہ اگر یہ 1 لاکھ میں نمبرز ہے تو پہلے اس کو لاکھ میں نکالو، پھر اس کو 1000 میں نکالو، پھر 100 میں نکالو، یاد ہے آپ کو؟ اسی طرح آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ ابھی اس کو حروف کو الگ الگ کرو، الگ الگ اس کو لکھو، تو یہ دیکھیں میں کس طرح لکھوں گی، میں کاف اور ہی کو الگ نہیں لکھوں گی، میں آپ کو بار بار بتا چکی ہوں کہ یہ ایک حرف ہے، اس کو لفظ نہیں کہیں گے، یہ حرف ہے، یہ دیکھیں یہ ہو گیا، اور پھر یہ ہو گیا، اور یہ لام کی پوری شکل، کیونکہ آخر میں جو لفظ آتا ہے وہ پوری شکل میں، اب آپ نے اس کو اگر پورا بنانا ہے تو ایک ڈیش لگا کے پورا کرے، اور الف چونکہ شرارتی حرف ہے تو اس کے ساتھ علام الگ لگے گا، اس کے ساتھ مل کے نہیں لگے گا، پھر یہ کھجور، کھجور، یہ دیکھیں کھ، پھر کھ کو ہم نے ساتھ لکھا ہے، اگر میں غلط لکھتی نا تو میں کیا کرتی، میں کاف کو الگ شکل میں لکھتی اور چشمے ہی کو الگ لکھتی، اکثر اسکول ٹیچرز جو ہوتی ہے نا وہ کیا غلطی کرتی ہے کہ ابھی تو میں نے کاف لکھ دیا، کہ یہ اگر کھجور کے توڑ جوڑ لکھنے کو کہو تو وہ کیا کرتی ہے، وہ کاف کی الگ شکل لکھتی ہے اور پھر اس سے چشمے ہی کو الگ لکھتی ہے، یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ یہ ایک حرف نہیں ہے، یہ حرف تب بنے گا جب یہ ایک ساتھ آئے گا، یہ
आप इसको मतलब दो हरफी नहीं कहेंगे, ये एक हरफी है, ये एक हर्फ है। काफ हिक को हम अलग लिखेंगे, फिर इसके साथ जीम को अलग लिखेंगे, फिर वाव को और फिर री को, और मिलाने के लिए आपने उसको एक डैश से मिला देना है। अब यहाँ पर मैंने ली है एक मिसाल शरारती हरूफ की, सारे शरारती हरूफ लिए, तो इसमें तो पता ही नहीं चलता कि कौन किसके साथ मिला हुआ। तो इसमें अगर तोड़ इसके बनाएंगे तब इसका पता चलेगा कि ये किस तरह इसके तोड़ बनाएंगे, तो कौन कौन से हरूफ एक दूसरे के साथ है। ये दाल है, फिर इसके साथ वाव है, फिर दाल है द, ये दोनों एक साथ आते हैं। लेकिन चूंकि शरारती हर्फ है इसके साथ मिल के नहीं आ सकता, इसीलिए हमने इसको इसके साथ मिल के नहीं लिखा, और शायद इसी वजह से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये अलग भी आता है, तो इस वजह से तो ये अलग नहीं आता। लेकिन शरारती हर्फ किसी को अपने साथ नहीं छोड़ता, तो इस वजह से जिस तरह ये है बुध, तो बुध में ये दाल के साथ आया है, ये मिल के उसके साथ है। ये सिंध है, सिंध ये दाल के साथ आया है, ये अलग नहीं आया। दाल है द, यहाँ पर भी तो अलग अलग है ना, देखिए दाल है द अलग नहीं है, यहाँ पर भी दाल है द अलग है, दाल है ड रे है ड, तो ये अलग अलग है ना। इस वजह से इसको हम ये इस मिल के नहीं लिख सकते कि शरारती हर्फ किसी को अपने सामने नहीं छोड़ता। फिर ये है थैली, थे, अगर हम इसको गोल ही के साथ, तेली को गोल ही के साथ लिखते तो हम किस तरह बोलते, तहेली, तहेली हम कहते, लेकिन थैली, थ थ थैली, ये देखिए तिहित हो गया। फिर यहाँ पर ये हो गया, क्योंकि बड़ी ये की आवाज़ देता है, ये वाली है बड़ी ये की आवाज़ दे रहा है, थैली थैली, बड़ी ये की आवाज़ दे रहा है। और बीच में अगर छोटी ये आ जाए तो जाहिर है उसकी शक्ल ये है, छोटी और बड़ी ये की दोनों की शक्ल ये है, तो ये थे, और फिर यहाँ पर लाम और छोटी ये यहाँ पर पूरी शक्ल में आएगी, क्योंकि हर्फ ख़त्म हो रहा है। जब हर्फ ख़त्म हो रहा हो, जब शुरू हो रहा हो और चल रहा हो तो आधी अशकाल, लेकिन जब हर्फ ख़त्म हो जाए तो पूरी शक्ल में। अभी ये ठेला है, ठेला ठेला, तो ठेला में अगर हम इसको गोल ही से लिखते तो हम क्या कहते, टहेला टहेला। अगर हम उसको ये है कि खींच के पढ़ते हैं, खींच के टहेला, तो गोल ही है, समझ जाएं कि ये गोल ही की आवाज़ है। लेकिन अगर हम उसको पकड़ के बोलते हैं ठेला ठेला, तो ये क्या है, ये चश्मे ही की आवाज़ है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम टी को ही से अलग नहीं करेंगे, टी और ही को एक साथ लिखेंगे, फिर ये की आवाज़ आएगी, फिर लाम की आवाज़ आएगी, और फिर अलिफ, ठेला। और इसी तरह एक लफ्ज़ और भी है जिस उसको क्या कहते हैं, वो ठेला है, और एक दूसरा है रेहड़ी, रेहड़ी उस बहुत कम उर्दू अल्फाज में इस्तेमाल होता है रेहड़ी, उसमें भी ये चश्मे ही इसी तरह इस्तेमाल होता है। जैसे ये देखिए रह आदि शरारती हर्फ के साथ, और फिर ड़ी शरारती हर्फ के साथ इस तरह है, तो रेहड़ी और टेला और टीला, टीला हो जाता है, वो टीला। अगर हम टीला इसको बोले, वो जो इस तरह वाले है क्या साथ आएगा, टीला, वो जो पहाड़ी छोटी पहाड़ी होती है उसको हम टीला कहते हैं, जो मिट्टी से बनी हुई होती है। फिर यहाँ पर आ जाते हैं, मैंने आपको बताया था ना कि ये नून और लाम और मीम भारी हर्फ है, लेकिन बहुत कम हुरूफ से बने हैं। तो ये नन्ना, नन्ना इसमें क्या है, नून को आपने अलग लिखना है, और फिर आपने नून है ना को, ये देखो ये नून है ना, और फिर अलिफ, तो ये अगर हम इसके साथ मिलाएं तो ये क्या बन जाता है, नन्ना, समझ गए। लेकिन ये बारी हुरूफ जो 15 है तादाद में, आपने इसको लाजमी याद रखना है। बारी हुरूफ कितने हैं, 15, जिसमें ये 3 जो है बहुत कम यूज़ हो रहे हैं लेकिन होते हैं, और जो 12 है वो ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। और बारी हुरूफ की पहचान ये है कि आपने इसको पकड़ के बोलना है, भ थ थ छ छ छ ध, दूध दूध दूध, देखिए र ख
घ, ये देखिए घ, घोड़ा, घोड़ा, हम इसको घोड़ा नहीं कहेंगे। खहड़, कहड़ा, हीरा, हीरा, हम इसको नहीं कहेंगे क्योंकि फिर सारे तो उर्दू का मकसद ही ख़त्म हो जाता है। तो ये उर्दू के जो जोड़ तोड़ हैं मैं सेम है। उस वक्त मैंने यहाँ पर तोड़ लिखे थे और यहाँ पर लिखे थे, मतलब तो एक ही था। मतलब अगर आप लोगों को ज़्यादा समझाने की ज़रूरत ना होती तो बस वही वाले काफ़ी थे, क्योंकि उसमें तोड़ भी था और उसमें जोड़ भी था। लेकिन इसमें मैंने आप लोगों के सामने बनाए हैं तोड़, कि ये तोड़ा आपने इस तरह करना है कि आपने चश्मे ही को इन्हीं के साथ लिखना है। चश्मे ही को आपने एक हर्फ तब समझना है जब ये इनके साथ आएंगे। वो अकेला कोई हैसियत नहीं रखता, उससे कोई हर्फ नहीं बनता। और अगर कोई बंदा, अभी आप लोग शहीद है, तो ये देखिए शहीद, तो शीन के साथ, शीन इस बारी हुरूफ में है नहीं है, इसलिए। और ये देखिए मैंने आपसे कहा था ना शहीद, ही, अगर आप लोगों शहद, फिर उसको शहद निकलता। अगर आप उसको देंगे शहद, शहीद, शहद, इसका वर्ड्स चेंज हो जाता अगर आप इसको पकड़ के बोलते। अब ये देखिए ये शहर है, शहर आपने तब शहर इसको बोलना है जब ये इसमें तो ये लंबा करके बोला गया तो ये शहर बन गया। शर, शर, अगर आपने इसको पकड़ के बोलना है तो ये शर कहलाएगा। लेकिन शीन तो भारी हुरूफ में है ही नहीं, इसीलिए आपने इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि जो इसमें ना हो और कोई इसको चश्मे ही से लिखे तो आप फ़ौरन कह दे कि आपने ये लफ्ज़ गलत लिखा है, क्योंकि ये लफ्ज़ तो भारी हुरूफ में है नहीं। इसलिए आप इसको रट लें कि भारी हुरूफ कौन कौन से हैं। अब ये देखिए मछली, मछ, तो ये चे, मछली, ये देखिए चे इसमें है ना, तो अगर मछली यहाँ से शुरू है तो हो रही है तो ये बिल्कुल ठीक है। और इसके तोड़ में आपने क्या करना है, चे को अलग लिखना है। समझ आ गई है? और मैं उम्मीद करती हूँ कि इतना ज़्यादा समझाने के बाद इस तरह तो मेरे ख्याल में बच्चों को भी नहीं समझाया जाता। तो ये टीचर्स के लिए एक अहम लाइन है और उससे ये काफ़ी समझ चुके होंगे। और आइंदा अगर बच्चों को समझाएंगे तो चश्मे ही की बात बताएंगे, भारी हुरूफ उनको रटवाएंगे, क्योंकि ये रटेंगे तभी उनको पता चलेगा छोटे क्लासेस में। और ख़ुद भी उनको पता चल जाएगा, उनको कॉन्सेप्ट टीचर्स का क्लियर हो चुका होगा। और बहुत सारे स्कूलों में बहुत सारे टीचर्स का मैंने देखा है कि वो भारी हुरूफ को लफ्ज़ से जो इन लफ्ज़, ये लफ्ज़ है, हर्फ है, बे, पे, ते, इनसे अलग करके तो तोड़ में लिखते हैं, जो गलत है। जो तरीका मैंने बताया है, अभी देखिए ये तोड़ में मैंने थे को अलग नहीं लिखा, ठे को अलग नहीं लिखा, दाल है द को अलग नहीं लिखा, काफ़ी क को अलग नहीं लिखा, नून है न को हमने नहीं लिखा। तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि चश्मे ही अगर किसी लफ्ज़ में आ जाए तो आपने उसको अलग नहीं करना आपने। और चश्मे, एक दूसरी अहम ज़रूरी बात देखिए, चश्मे ही हर लफ्ज़ की जो हर्फ है उसके बाद आई है, उसके बाद आई है। देखिए जिम के बाद, ची के बाद, दाल के बाद, डाल के बाद, रे के बाद, मतलब कोई ऐसा हर्फ नहीं है कि जिससे हम पहले, मतलब ये है और ये अब इसके यहाँ काफ हम लिखे, ये काफ हम इस तरह नहीं लिख सकते। इस तरह अगर कोई हर्फ आ भी जाए वो शरारती हुरूफ के अलावा कोई हर्फ नहीं हो, कोई हर्फ नहीं हो सकता। दूसरे हुरूफ के साथ आपने वही हर्फ पहले लिखना है, जैसे बी, पी, टी, टी, वो पहले लिखना है और चश्मे ही को उसके साथ बाद में मिलाना है। समझ गए? ये अगर हम ये कहें तो ये हे लिफा को हम नहीं कह सकते कि ये भारी हर्फ है। भारी हर्फ वो इसलिए नहीं है कि चश्मे ही इससे पहले आया है, चश्मे ही जिससे बाद में आएगा वही भारी हर्फ कहलाएगा। समझ गए? अब यही एक आखिरी शोशा था, वो भी मैंने आपको क्लियर करा दिया। अभी आप इसके साथ बच्चों को प्रैक्टिस शुरू कर दें, क्योंकि तोड़ जोड़ के साथ बच्चों की लिखाई और पढ़ाई की, क्योंकि ये इब्तिदाई लिखाई पढ़ाई का कोर्स है, तो इसमें बच्चों की इब्तिदाई लिखाई पढ़ाई बहुत तेज़ी से
امپروو کر جاتی ہے، اور ٹیچرز بھی بہت کچھ سیکھتے ہیں، کوئی بھی ورک شاپ ہو ٹیچر اس سے بہت کچھ سیکھتے ہیں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ یہ ضرور شیئر کریں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔